मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इमाम मेहदी जब आएंगे तो किसी इमाम को फॉलो करेंगे। 4 इमामों से अगर किसी को नहीं, तो अहले हदीस कहते हैं देखो किसी को फॉलो नहीं करें तो आप क्यों करते हैं? वो मुज्तहिद होंगे इसलिए किसी को फॉलो नहीं करेंगे। तो जो मुज्तहिद है वो किसी को फॉलो ना करे, जो मुज्तहिद ना हो वो मुज्तहिद को फॉलो करे। इसकी दलील ये कि हजरत ईसा और इमाम मेहदी जब आएंगे, अगर वो मुज्तहिद होंगे, जैसे जाहिर है कि मुज्तहिद ही होंगे वो, तो अब हमारा अहले हदीस की तरफ से सवाल ये होगा कि अब भी आप खुद इज्तिहाद करेंगे या उनकी तकलीद करेंगे? हम कहते हैं अब आपको हजरत ईसा की तकलीद करनी पड़ेगी। मुज्तहिद होंगे, कुरान और सुन्नत का इल्म रखते होंगे, उनकी मौजूदगी में आप ये बोलोगे कि मेरी तहकीक ही है, मैं आपकी तहकीक नहीं मानता, मेरी अपनी तहकीक है कि तो मेरा ख्याल हजरत ईसा, फिर आपको छोड़ेंगे नहीं। तो हम उस वक्त इमाम अबू हनीफा की तकलीद छोड़कर किसकी तकलीद शुरू कर देंगे? हजरत ईसा की, क्योंकि हम कहेंगे कि इमाम हनीफा से ज्यादा बड़े मुज्तहिद आ गए। और हजरत ईसा किसी की तकलीद नहीं करेंगे क्योंकि वो खुद क्या होंगे? मुज्तहिद। जैसे कि इमाम हनीफा किसी की तकलीद नहीं करते थे, लेकिन इमाम हनीफा उस वक्त तकलीद नहीं करते थे जब वो मुज्तहिद बन गए थे। जब तक मुज्तहिद नहीं थे वो भी तकलीद ही किया करते थे। इस्लाम में आपको 2 ही तबके हमेशा से मिलेंगे, या तो मुक़ल्लिद या मुज्तहिद। या तो खुद आता है लिहाजा जरूरत नहीं है, खुद नहीं आता तो अब किसी मुज्तहिद को फॉलो करना है। लोग कहते हैं जब नबी मौजूद हैं तो किसी मुज्तहिद को फॉलो करने की क्या जरूरत है? नबी तो मौजूद हैं लेकिन बनफ्से नफीस थोड़ी मौजूद हैं। नबी की अहादीस है, नबी का कुरान है, उसको समझना पड़ता है। तो समझने वाले लोग अलग होते हैं और जिन्होंने प्रॉपर इल्म हासिल नहीं किया होता वो अलग होते हैं। जिनके पास प्रॉपर इल्म नहीं होता वो उनको फॉलो करते हैं जिनके पास प्रॉपर इल्म होता है। डायरेक्ट नबी को फॉलो करना मुमकिन ही नहीं है। तो ये सिर्फ अल्फाज हैं, अल्फाजों का हेर फेर है। और मैं जानता हूं अहले हदीस भी लाजमी तकलीद ही कर रहे होते हैं अपने उलमा की, लेकिन उसको नाम तहकीक का दे रहे होते हैं। वो सभी कर रहे होते हैं, वो अपने आलिम पर एतमाद कर रहे होते हैं। हर हदीस की कौन तहकीक कर रहा होता है बैठ के? उन्होंने बता दिया ये हदीस है, अगले ने मान लिया। उसके मुखालिफ हदीस है या नहीं है ये लोगों को पता नहीं होता। ये मनसूख है, नासिख है, ये अगर आप तहकीक करने पर आ गए ना तो एक रफुल दैन के मसले की तहकीक में आपको कई महीने चाहिए। ये जो लोग कहते हैं ना हमने तहकीक कर ली है, इनको मेरे पास लेकर आए कभी, फिर मैं बताऊंगा की है कि नहीं की है। दर्जनों हदीसें इनकी नजरों से ओझल होती हैं, हदीसों के तर्जमा तक नहीं पता होता इनको। तो हर आदमी तकलीद कर रहा है, कुछ मान लेते हैं कि हम कर रहे हैं, कुछ मानते नहीं है कि हम तकलीद कर रहे हैं। बस वो अपने आप को मुहक्किक कह रहे होते हैं कि हम तो किसी की तकलीद नहीं कर वो भी रहे होते हैं। फर्क ये है कि मुज्तहिद की कर लो या 15वीं सदी की किसी मौलाना की कर लो। हम कहते हैं जो गुजर गए, जिनको आधी से ज्यादा उम्मत ने फॉलो किया, उनकी करने में ज्यादा आफियत। ये हमारा अहले हदीस से इख्तिलाफ है। माजरत के साथ हम उसे कहते हैं एक्सक्यूज मी सर। बाकी हम उनको ना जहन्नमी कहते हैं, ना उनसे निकाह को हराम कहते हैं, ना हम उनको ये कहते हैं कि ये जो है वो दायरा इस्लाम से खारिज है। ये इख्तिलाफ है हमारा। जहाँ इतने इख्तिलाफ हैं वहाँ तो और क्या हो गया इसमें? ऐसे को घबराने की क्या बात? बाकी इसमें फड्डे वड्डे की जरूरत नहीं है भाई। हमारी ये राय आप मान लो, ठीक है, नहीं माने आपकी मर्जी, इसमें फड्डेबाजी की जरूरत है। ओ भाई ये फिर वही मसला आता है ना, फिर तुम लोग बोलते हो, फिर मैं क्लिप बनाता हूँ, फिर वो मेरे खिलाफ क्लिप बनाता है, फिर यहाँ से क्लिप, वही क्लिप बाजियाँ शुरू हो जाती हैं। तो मैं तो चाहता हूँ कि ये टॉपिक खत्म करो। कह रहे इंजीनियर अली मिर्जा ने आप पर फिर तनकीद कर दी है कि मुहर्रम में इमाम अली की तारीफ बयान नहीं करते तो शादी की तरगीब क्यों देते हो? ये कैसा इस्लाम है? मुहर्रम में शादी की तरगीब इसलिए देते हैं कि लोग मुहर्रम में शादी को बुरा समझते हैं। अगर आपको हजरत इमाम हुसैन मुहर्रम में शहीद हुए थे, तो उस महीने में जिसमें इमाम हुसैन शहीद हुए शादी करना कितना बुरा काम है। तो भाई ये वाला मुहर्रम नहीं था जिसमें शहीद हुए थे, वो 1300 साल पुराना मुहर्रम था, इसमें थोड़ी हुए शहीद। और अगर मुहर्रम में शहादत की वजह से निकाह हराम है तो सफर में भी कोई सहाबी शहीद हुए हैं, रबीउल अव्वल में भी हुए हैं, रबीउल अव्वल में तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ है। ये तो ज्यादा बड़ा गम है। फिर रबीउल अव्वल में शादी भी क्या हो गई? बोलो ना, फिर तो वो भी शादी नाजायज हो गई। और फिर आगे रबीउल सानी में भी कुछ हुआ होगा, आप तारीख की किताबें उठाएं तो कोई ना कोई सहाबी का इंतकाल हुआ, कोई शहीद हुआ, कोई किसी पैगंबर की शहादत हुई। तो ये तो यकम मुहर्रम से लेके 29-30 जिलहिज्जा तक इस्लामी तारीख में कोई भी एक भी ऐसा दिन नहीं है जिस दिन कोई गमज़दा वाक़या ना हुआ।
ایک صاحب نے میرے خلاف کلپ بنایا کہ یہ کہتا ہے محرم میں شادی کرو. میں کہتا ہوں محرم میں بھی کرو, سفر میں بھی کرو, جب رشتہ مل جائے اس وقت کرو. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ ذی الحجہ میں شادی ہونے والی تھی تو محرم میں ڈیلے کر کے اسپیشل محرم میں کرو, یہ میں کبھی نہیں کہتا. بھائی شادی آپ کی ذی الحجہ میں طے ہوئی ہے, آپ خواہ میں ڈیلے کر رہے ہیں محرم میں, یہ تو غلط ہے نا. بھائی اگر محرم میں موقع مل رہا ہے تو محرم میں کر لو, سفر میں موقع مل رہا ہے تو سفر میں, ربیع الاول میں موقع مل رہا ہے تو ربیع الاول میں, جب موقع مل رہا ہے اس وقت کرو. کسی مہینے کو منحوس سمجھ کے نکاح کو اس بیس پہ ڈیلے مت کرو. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ساری شادیاں ہم محرم میں رکھ لے جاتے, جب موقع مل رہا ہے اس محرم میں آسانی ہے تو محرم میں کر لو. تو کسی نے میرے خلاف کلپ بنایا کہ کسی کے باپ کا انتقال ہوا ہو تو کیا اس وقت تم شادی کرو گے؟ بھائی باپ کا انتقال جب ہوا ہو اس وقت تو غم پہنچا ہے, اس وقت کوئی بھی شادی نہیں کرتا. لیکن باپ کا انتقال پچھلے سال محرم میں ہوا تھا اور آپ کہہ رہے ہو اس محرم میں شادی نہیں کروں گا, ایسا اسلام میں کہیں بھی نہیں ہے. وہ تو پچھلے سال والا محرم تھا, پچھلے سال والا ربیع الاول تھا, پچھلے سال والی جنوری, پچھلے سال والا فروری. اگلے سال تو بالکل 3 دن تک تعزیت ہوتی ہے نا, سوگ ہوتا ہے, اس کے بعد تو آپ آزاد ہیں. تو حضرت امام حسین کی شہادت جس محرم میں ہوئی تھی وہ یہ والا نہیں تھا, وہ 1200-1300 سال پرانا محرم تھا. اس میں جب یہ زخم پہنچا تھا امت کو, حضرت حسین کی شہادت ہوئی, اس وقت غم میں اگر کوئی نہ کرے تو بالکل ٹھیک تھا کہ بھئی نبی کے نواسے کی شہادت ہوئی ہے, ہم سے تو روٹی نہیں کھائی جا رہی, ہم شادی کیسے کریں. اس بیس پہ اگر کوئی اس وقت نکاح کو ڈیلے کرتا ہے یہ بہت اچھا کام تھا. واقعی غم میں یہ کام نہیں ہوتے. اگلے سال والا محرم وہ والا محرم بولو نا بھائی نہیں ہے. وہ تو اب یہ تھوڑی کہ ہر محرم میں ایسا نہیں ہوگا. ویسے تو اسلامی تاریخ میں ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی غم انسان کو پہنچا ہوتا ہے. کسی کے باپ کا انتقال پچھلے سال ہوا تو اس سال تو وہ لازمی شادی کرتا ہے, کہتا ہے یار وہ پچھلی فروری میں ہوا تھا, اس فروری میں تھوڑی ہوا ہے. تو یہ اسلام کی بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو آپ نہ فالو کریں, لیکن طنز کرنا اور تانے دینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. باقی رہا یہ مسئلہ کہ محرم میں حضرت علی کی تعریف بیان نہیں کرتے, یہ غلط ہے. میں نے محرم میں حضرت حسن کی بھی تعریف پر میرا کلپ درسقرآن.com میں اور اس کے نیچے لوگوں کے تبصرے کہ اتنا شاندار حضرت حسن اور حضرت حسین پر ہم نے اتنا بہترین ویڈیو بیان آج تک ہم نے نہیں سنا. لوگوں کے کمنٹس ہیں اس پہ, درسقرآن.com سے ریکارڈ کروائے. حضرت علی کی فضائل پر میں نے بیان کیا جی ٹی وی میں, انہوں نے بھی مجھے یہ کہا کہ ہم نے اتنا شاندار اوتھینٹک مستند احادیث سے اتنی زبردست فضیلت فرسٹ ٹائم سنی ہے. یہ آپ کو علم نہیں ہے, آپ چند بیانات سن کے فیصلہ نہ کیا کریں. رہا یہ مسئلہ کہ محرم میں آپ پھر بھی اگر یہ تانا دو کہ یہ لوگ محرم میں حضرت علی اور حضرت حسین کے فضائل بیان نہیں کرتے, وہ تو یہ غلط ہے. تو آپ ذرا ان سے بھی تو پوچھ لو نا جن کی آپ حمایت میں یہ بات کر رہے ہو کہ کیا آپ حضرت ابو بکر کے مہینے میں ابو بکر کے فضائل بیان کرتے ہو؟ ہے بھائی, جس مہینے میں ابو بکر کا انتقال ہوا تو کبھی آپ نے بھی حضرت ابو بکر کے فضائل اس مہینے میں بیان کیے؟ جس مہینے میں حضرت عمر کی شہادت ہوئی آپ نے کبھی اس مہینے میں حضرت عمر کے فضائل بیان کیے؟ ان کو تو ایک لفظ بھی نہیں کہہ رہے ہیں, اور سارا نازلہ کس پہ؟ ہم پہ. اس کا مطلب یہ حق کی بیان نہیں ہے, یہ اصل میں ہمدردیاں کسی اور کے ساتھ ہیں. یہ ٹیکنیکل, یہ مینوفیکچرنگ فالٹ ہے, مینوفیکچرنگ فالٹ ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.